आदाब नाज़रीन, खबरनामे के साथ मैं हूं सैयद तजम्मुल कादरी। सबसे पहले हेडलाइंस। मुल्क में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की शरह 41%, मुतासिरीन की मजमूई तादाद 1.25 लाख से तजावुज कर गई। LG के मुशीर बसीर अहमद खान ने गांदरबल में मुख्तलिफ प्रोजेक्टों पर जारी काम का लिया जायजा। ईद उल फितर की आमद के पेश नज़र कई अजला में ज़रूरतमंदों में ईद फूड पैकेट्स तकसीम, और मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने मुल्क को हर सतह पर खुद कफील बनाने पर दिया जोर। खबरें तफसील के साथ। मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 6,654 नए मामलात सामने आए, जिसके बाद मुतासरीन की कुल तादाद 1.25 लाख से तजावुज कर गई है। ताहम अब तक 51,783 मरीज शिफायाब हुए हैं, जबकि 3,720 अफराद की मौत वाक़ा हुई है। इस तरह मुल्क में अभी भी 69,000 से जायद मरीज एक्टिव हैं। इधर ICMR ने कहा है कि पिछले 24 घंटों के दौरान 15,364 नमूनों की जांच की गई। दरियासना मरकजी वजारत सेहत ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को कोविड-19 के मुदाफ़ियाती इलाज के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए नजरसानी शुदा एडवाइजरी जारी की है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क की लॉकडाउन के तहत जम्मू कश्मीर में भी तमाम तरह की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद है। श्रीनगर में अगरचे मामूल की तमाम सरगर्मियां ठप हैं, ताहम आज कुछ सड़कों पर निजी गाड़ियां चलती देखी गईं। कई जगहों पर ट्रैफिक जाम के मनाजिर भी देखने को मिले। ताहम पुलिस और फोर्सेज एहलकारों ने लॉकडाउन की अमलावरी के लिए लोगों से पूछताछ की और उन्हें घरों के अंदर रहने की तलकीन की। लेफ्टिनेंट गवर्नर के मुशीर बसीर अहमद खान ने आज जिला गांदरबल का दौरा करके MG नरेगा कामों की शुरुआत के अलावा JNV हटबोरा में दस्तियाब सहूलियात का जायजा लिया। तरक्याती कमिश्नर गांदरबल शफकत इकबाल के अलावा कई अफसरान उनके हमरा थे। दौरे के दौरान मुशीर मौसूफ ने अहम आबाशी नहरों में डीसिल्टिंग और नर्सिंग कॉलेज दरिंद, नागबल और मलशाही बाग में कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। खबरें जारी है, एक वक्फे के लिए रुकते हैं। बैटिंग तो अर्जुन कर रहा है, तो सब गोलू के लिए क्यों चेयर कर रहे हैं? वो तो घर पर बैठा है। अरे तुम्हें नहीं पता, वो इसलिए नहीं आया ताकि हमें इन्फेक्शन ना हो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर सार्वजनिक जगहों से दूर रहकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। दीदी ये देखो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसी और छींक के बाद और बच्चे को छूने से पहले अपने हाथों को साबुन से धोकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। फिर से आपका इस्तकबाल है। देश तरक्की महकमे ने जम्मू कश्मीर के बेशतर अजला में कई काम शुरू किए हैं, जिनमें आपाशी नहरों की सफाई पर खास तवज्जो मरकूज की जा रही है। शोपियां जिले में भी कई प्रोजेक्टों पर काम बहाल किया जा चुका है। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र काम के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखा जा रहा है और मजदूर मास्क इस्तेमाल करने के अलावा दीगर एहतियाती तदाबीर पर भी अमल कर रहे हैं। इन प्रोजेक्टों पर काम करने वाले मजदूरों ने कहा है कि लॉकडाउन के दौरान उन्हें काम मुहैया किया जा रहा है, जिसके लिए उन्होंने इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। नरेगा काम करन तो नाम आयाल पैदस मौसम रोजगार अमिस सजा शुक्रिया गवर्नमेंट दी काम तो फायदे वो काम रेत नरेगा काम मज काम रेत अम सौ फायदे पोस तर अपर जमीन बखर तिमन आव अम फायदा। इसी दौरान पुलवामा जिले के पांपोर तहसील में भी MG नरेगा के तहत काम दोबारा शुरू किए जा चुके हैं। इन कामों से वाबस्ता मजदूरों ने उन्हें अय्यामी कार मुहैया किए जाने पर इत्मीनान का इजहार किया। गवर्नमेंटन ये नरेगा काम त्रान अम सो सोन रोजगार मजूरन क्या हेल्पफुल बनो अम ब्रोट पकान सोशल डिस्टेंस पे थवन तमिक खास खास ख्याल मास्कन ख्याल
تو گورنمنٹ اگر یم کامہ بے کرنا وقت تو سون روزگار ہس پکہ ات پہ زبردست پہ گورنمنٹ سٹھا شکر گزار کہ تم ترو یہ نریگا یلہ گھر مز بہت لاک ڈاؤن ہکان رۄپیہِ دہ تہِ زیٖنِتھ کہین وۄنۍ گورنمنٹ سٹھا شکر گزار کہ ام ترو یہ نریگا یلہ. لاک ڈاؤن کے دوران لوگوں کو سہولیات فراہم کرنے کی غرض سے حکومت کئی طرح کے اقدامات کر رہی ہے. اسی سلسلے کے تحت ٹنگ مرگ کے چھاندل بلاک میں آج ضرورت مند لوگوں میں مفت راشن اور دال تقسیم کی گئی. لوگوں نے انہیں راحت پہنچانے کے لیے انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا. روٹ تومل 5 کلو تو آز رٹ 10 کلو تومل پر نفر تو ام کن بیس روٹ چنہ 1 کلو 2 ریتن ہز روٹ اہم 3 ریتن پن راشن برابر تر مز کور گورنمنٹن کھانا کوت 3 ریتن ہز راشن رٹ برابر. بارہمولہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے آج کئی خانہ بدوش کنبوں میں مفت راشن تقسیم کیا گیا. یہ خانہ بدوش پنچ اور رجوری کے پہاڑی علاقوں سے مال مویشیوں کے ساتھ بارہمولہ پہنچے ہیں. خانہ بدوش طبقے نے ضلع انتظامیہ کی اس کارروائی پر اطمینان کا اظہار کیا. بڑگام ضلع انتظامیہ کی جانب سے آج کئی علاقوں کے ضرورت مند افراد میں مفت فوڈ پیکٹس تقسیم کیے گئے. یہ قدم عید الفطر کی آمد کے پیش نظر اٹھایا گیا ہے. اس موقع پر کووڈ-19 سے متعلق رہنما خطوط کی مکمل پاسداری کی گئی. شوپیاں کے تحصیلدار نے بھی کئی ضرورت مند کنبوں میں فوڈ پیکٹس تقسیم کیے. یہ فوڈ پیکٹس ڈسٹرکٹ ریڈ کراس سوسائٹی کے عملی تعاون سے حاصل کیے گئے تھے. عید الفطر کی آمد کے پیش نظر بی جے پی جموں کشمیر کے نائب صدر صوفی یوسف نے پہلگام حلقے کے مختلف علاقوں میں غریب کنبوں میں راشن تقسیم کی. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں بی جے پی اور وزیر اعظم نریندر مودی لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے پیش ہیں. بانڈی پورہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی مفلوق الحال کنبوں میں عید فوڈ پیکٹس تقسیم کیے گئے ہیں. ہمارے نمائندے کے مطابق عید سے قبل تقریباً 2000 کنبوں کو یہ فوڈ پیکٹس فراہم کیے جائیں گے. جموں کشمیر انتظامیہ نے پرنسپل سیکرٹری اسکول ایجوکیشن ڈاکٹر اصغر حسن سامون کو ٹیکنیکل ایجوکیشن محکمے کا اضافی چارج دے دیا ہے. یہ محکمہ نوین کمار چودھری دیکھ رہے تھے جن کو اس محکمے کے عہدے سے فارغ کیا گیا ہے، جبکہ ہردیش کمار کو جموں کشمیر الیکشن ڈپارٹمنٹ کے چیف الیکٹورل آفیسر کے عہدے کے علاوہ ٹرانسپورٹ محکمے کے کمشنر سیکرٹری کا اضافی چارج دیا گیا ہے. پرنسپل سیکرٹری پی ڈی ڈی روہت کنسل نے آج پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ اور جے کے پی ڈی سی ایل کے سینئر افسران کے ساتھ ایک میٹنگ کے دوران بجلی شعبے کے کام کاج، مرکزی معاونت والی اسکیموں اور ریونیو ریئلائزیشن کے علاوہ کشمیر پاور ڈسٹریبیوشن کارپوریشن سے جڑے معاملات کا جائزہ لیا. اس دوران پرنسپل سیکرٹری نے پروجیکٹوں کی تکمیل اور ٹرانسفارمروں کی مرمت کی ضرورت کو اجاگر کیا تاکہ آئندہ موسم سرما میں بجلی کا ڈھانچہ مزید مستحکم ہو سکے. آج ماہ رمضان المبارک کی 29 تاریخ ہے. شوال کا چاند نظر آنے یا نہ آنے کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے. اس دوران سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں کل عید الفطر کی تقریب سعید منائی جا رہی ہے. کووڈ-19 سے پیدا شدہ صورتحال کے پیش نظر اس برس کہیں پر بھی عید نماز کے اجتماعات نہیں ہوں گے. لیفٹیننٹ گورنر گریش چندر مرمو نے جموں کشمیر کے عوام کو عید کی مبارکباد پیش کی ہے. لیفٹیننٹ گورنر کے مشیروں کے شرما، فاروق خان، آر بھٹناگر اور بصیر خان نے بھی جموں کشمیر کے عوام کو عید کی مبارکباد دی ہے. انہوں نے لوگوں سے عید سادگی کے ساتھ منانے اور کووڈ رہنما خطوط پر عمل کرنے کی اپیل کی ہے. چیف سیکرٹری بی وی آر سبرامنیم نے بھی لوگوں کو عید کی مبارکباد دی ہے. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، نائب صدر عمر عبداللہ اور ممبران پارلیمنٹ محمد اکبر لون، حسنین مسعودی نے بھی جموں کشمیر کے عوام کو عید کی مبارکباد دی ہے. ایک مشترکہ پیغام میں انہوں نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ عید کے موقع پر غریبوں اور ناداروں کا خیال رکھیں. پارٹی کی اقلیتی سیل کے کنوینر جگدیش سنگھ آزاد، بی جے پی کے ترجمان الطاف ٹھاکر، پی ڈی ایف کے چیئرمین حکیم محمد یاسین اور پی ڈی پی کے لیڈر ہربخش سنگھ نے عوام کو عید کی مبارکباد دی ہے. جموں کشمیر جمعیت ہمدانیہ کے سربراہ مولانا ریاض احمد ہمدانی، انجمن شریعیہ کے صدر آغا سید حسن الموسوی، حسینی پیپلز کونسل کے ارکان نے بھی فرزندان توحید کو عید الفطر کی مبارکباد دی ہے. صدر انجمن شریعیہ آغا سید محمد ہادی نے بھی لوگوں کو عید کی مبارکباد دی ہے. خبریں جاری ہے، ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں. کینسر سوسائٹی آف کشمیر کینسر سے جوجھ رہے غریب اور نادار مریضوں کے لیے مفت علاج و معالجے کا منفرد مرکز.
आपके सदक़ात, खैरात और ज़कात का मुस्तहिक और मोतबर इदारा। आप अपने रुकुमात हमारे अकाउंट नंबर SB 6000 J&K बैंक रेजिडेंसी रोड में जमा कर सकते हैं या हमारे दफ्तर वाक़ा लाल नगर छानपुरा तशरीफ लाएं। श्रीनगर और मज़ाफ़ात में रोज़ा खोलने का वक्त हो गया है। इफ्तार कीजिए। फिर से आपका इस्तकबाल है। हुसैनी पीपल्स काउंसिल के अरकान ने भी फर्जंदान तौहीद को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी है। सदर अंजुमन शरीशियाँ आगा सैयद मोहम्मद हादी, BDC चेयरपर्सन अनंतनाग मोहम्मद अशरफ वानी, महक ड्रामेटिक क्लब ने भी अवाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की है। जम्मू कश्मीर कल्चरल एकेडमी ने आज अदबी मरकज कमराज के इश्तराक से एक ऑनलाइन नातिया मुशायरे का एहतमाम किया। इस महफिल में वादी के कई मुक्तदर शौराए किराम ने शिरकत करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मंजूम नजराने अकीदत पेश किया। लावड़ा ने डल और निगीन झीलों से घास फूस निकालने के लिए एक वसी मुहिम का आगाज किया है। इस मुहिम के लिए हर साल हजारों मजदूरों को काम पर लगाया जाता है। मैकेनिकल डिवीडिंग मार्च से ही शुरू की गई थी। लावड़ा की तरफ से इस साल 10 लाख मीटर वसी रकबे से रख रखाव के लिए घास फूस निकाली जा रही है। इधर लावड़ा के एनफोर्समेंट विंग ने मलोरी नाला में गैर कानूनी तौर बोल्डर निकालने के दौरान 2 टिप्परों के कागजात जब्त किए। सरकार ने प्रोफेशनल एंट्रेंस एग्जामिनेशन बोर्ड से कहा है कि वो सिर्फ ऐसे उम्मीदवारों से ही डोमिसाइल सर्टिफिकेट तलब करें जिन्हें काउंसलिंग के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, जबकि ऑनलाइन फॉर्म जमा करने के मौके पर अकामती सर्टिफिकेट पेश करने पर जोर ना दिया जाए। सरकारी एडवाइजरी के मुताबिक बोर्ड से कहा गया है कि वो अपनी नोटिफिकेशन में तरमीम करके नए अकामती कवानीन के तहत ऑनलाइन फॉर्म पेश करने के लिए अकामत से मुतल्लिक उम्मीदवारों की सेल्फ डिक्लेरेशन को यकीनी बनाएं। बोर्ड से मजीद कहा गया है कि काउंसलिंग के लिए सिर्फ अकामती सर्टिफिकेट पेश करने वाले उम्मीदवारों का ही इंतखाब अमल में लाया जाए। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद अल्ताफ बुखारी ने यूटी के 10,000 मुस्तकिल बाशिंदों के लिए भर्ती अमल के ऐलान का खैर मकदम किया है। ताहम उन्होंने कहा कि मुलाजमत हासिल करने वाले ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से अकामती असनाद पेश करने का मुतालबा नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि महकमे माल के मुलाजमीन फिलहाल कोविड-19 से निपटने के लिए फ्रंट लाइन वर्करों के तौर पर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अकामती असनाद पेश करने की शर्त से उम्मीदवारों में मायूसी पैदा हो सकती है। नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर और रुकन पार्लिमान हसनैन मसूदी ने बैरून ममालिक में दरमांदा कश्मीरी तालिब इल्मों की हालत ज़ार पर तशवीश का इजहार करते हुए उनकी वतन वापसी के लिए इकदाम करने का मुतालबा किया है। उन्होंने वज़ारत ख़ारजा से कहा है कि वो पाकिस्तान में दरमांदा कश्मीरी तालिब इल्मों को वापस लाने के लिए खुसूसी परवाजें चलाएं। साबिक मरकजी वजीर प्रोफेसर सैफुद्दीन सोज ने लेफ्टिनेंट गवर्नर JC मुर्मू से तमिलनाडु के मदुरई, चेन्नई और दीगर शहरों में दरमांदा कश्मीरियों और कामगारों को वापस लाने के लिए इकदाम करने की अपील की है। उन्होंने कहा कि चूंकि इन लोगों के पास वापसी के सफर के जराए नहीं है, इसलिए उन्हें ट्रांसपोर्ट की सहूलियत बहाल रखने के लिए जिला अफसरान को हिदायत दी जाए। कुलगाम जिले के चावलगाम इलाके में कायम CRPF की 173वीं बटालियन के कैंप में आज अलग सुबह उस वक्त अफरा तफरी फैल गई जब वहां के सहन में बारूदी मवाद पाया गया। बाद में एक खसूसी टीम ने इस बारूदी मवाद को नाकारा बनाया। इस वाक़े में किसी भी जानी या माली नुकसान की कोई इत्तला नहीं है। राजौरी में LOC के नजदीक फौज ने एक बारूदी मवाद को नाकारा बनाया। ये बारूदी मवाद उस पार से पाकिस्तान ने दागा था जो एक खेत में गिरा था। मकामी किसान ने इसकी खबर फौज को दी, जिसके बाद फौज ने कार्रवाई करते हुए बारूदी मवाद को नाकारा बना दिया। करना में कोविड-19 के बीच आज टीटवाल डे मनाया गया। ये दिन हर साल 1948 में पाकिस्तानी फौज से हासिल की गई आज़ादी की खुशी में मनाया जाता है। इस साल GOC वाजर डिवीजन मेजर जनरल AS अहोला और SM VCM ने कमांडर शक्ति विजय ब्रिगेडियर के हमरा 1948 में पाकिस्तानियों को किशनगंगा दरिया से पार धकेलने के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले भारतीय फौजियों और लोगों की यादगारों पर फूल न्योछावर किए।
چیف کنزرویٹر فارسٹ فاروق گیلانی کے مطابق جنگل سمگلروں نے محکمے کے 4 اہلکاروں پر اس وقت جان لیوا حملہ کیا جب وہ اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے. ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ اننت ناگ میں تعینات ان 4 اہلکاروں پر کوٹھار رینج میں حملہ کیا گیا. حملہ جنگل سمگلروں کے خلاف مقامی پولیس اسٹیشن میں FIR درج کیا گیا ہے. موسم میں آئی تبدیلی کے نتیجے میں آج بعد دوپہر کلگام میں تیز بارشیں اور جالباری ہوئی. جالباری کی وجہ سے ضلع کے کئی علاقوں میں کھڑی فصلوں کو کافی نقصان پہنچا. اس صورتحال کی وجہ سے کسانوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے. ہمارے نمائندے کے مطابق ضلع انتظامیہ نے محکمہ مال کو نقصانات کا جائزہ لینے کی ہدایت دی ہے. اوڑی کے چورنڈا گاؤں میں کل رات آگ کی ایک واردات میں محمد رفیق نامی ایک شخص کا مکان تباہ ہو گیا. حالانکہ مقامی لوگوں نے آگ بجھانے کی کافی کوشش کی تاہم وہ اس میں کامیاب نہ ہوئے. اس واردات میں نقدی اور زیورات کو بھی نقصان پہنچنے کی اطلاع ہے. ادھر اونتا بھون سری نگر میں ایک رہائشی مکان آگ کی نظر ہونے سے مکان میں موجود سارا سامان خاکستر ہو گیا. تاہم فائر سروس عملے نے فوری کارروائی کر کے آگ کو مزید پھیلنے سے روکا. آگ لگنے کی وجہ کا پتہ لگایا جا رہا ہے. میکینیکل اریگیشن محکمے سے وابستہ سیزنل لیبررز نے آج اریگیشن کالونی سنبل میں خاموش احتجاج کیا. یہ لوگ عید الفطر سے قبل واجب الادا اجرتوں کی واگزاری کا مطالبہ کر رہے تھے. انہوں نے انتظامیہ سے اپیل کی کہ ان کے مطالبات پورا کیے جانے چاہیے. ہندو مسلم بھائی چارے کی ایک اور مثال اس وقت دیکھنے کو ملی جب ترال میں مسلم برادری سے وابستہ افراد نے بوچھو کے رہنے والے ایک پنڈت شہری کی آخری رسومات ادا کی جو کہ طویل عرصے سے بیمار رہنے کی وجہ سے فوت ہوا تھا. متوفی کے فرزند نے مسلم برادری کے آپسی بھائی چارے کے جذبے کو قابل تقلید قرار دیا. وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے ملک کو خود کفیل بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے. دوردرشن نیوز کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ ملک کے اندر درآمدات کو ممکن بنایا جانا چاہیے تاہم ملک کو تب بھی اشیاء درآمد کرنے کی ضرورت ہوگی. اس سے ملک کو خود کے لیے اور برآمدات دونوں کے لیے پیداوار کرنے میں مدد ملے گی. عالمی وبا کے دوران ملک کی معیشت کو دوبارہ شروع کرنے کی اپیل پر نرملا سیتا رمن نے کہا کہ انہوں نے تمام متبادل کو کھلا رکھا ہے. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق وادی میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس, رات کا کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سیلسیس. جموں میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری سیلسیس, رات کا درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس. ادھر مظفر آباد میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس. اور گلگت میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. خبروں میں فی الحال اتنا. اجازت دیجیے. آداب.